बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम लोग अपना ENG 101 का लेसन नंबर 25 करेंगे। आज हम लोगों ने दोबारा सेंटेंस एरर्स के बारे में बात करनी है। अगर आप लोगों को याद हो तो पहले हम लोग थोड़ा सेंटेंस एरर्स के बारे में पढ़ चुके हैं, दैट इज द सेंटेंस फ्रेगमेंट्स। आज हम लोगों ने बाकी के जो हम लोगों ने ये पढ़ा था ना कि 3 तरह की गलतियां हम लोग करते हैं। एक होता है कि सेंटेंस फ्रेगमेंट्स, दूसरे होते हैं रन ऑन सेंटेंसेस और तीसरी गलती होती है मिसप्लेस्ड मॉडिफायर्स या डैंगलिंग मॉडिफायर्स। तो हमने फ्रेगमेंट्स के बारे में बड़ी डिटेल से बात की थी। आज हम लोग बाकी 2 एरर्स के बारे में बात करेंगे, एक जो होता है रन ऑन सेंटेंसेस और दूसरा जो होता है डैंगलिंग मॉडिफायर्स। सबसे पहले हम लोग पढ़ते हैं रन ऑन सेंटेंस। रन ऑन सेंटेंस वो सेंटेंस होता है यानी कि 2 कंप्लीट थॉट्स हैं, यानी कि ऐसे सेंटेंसेस जो कि 2 सेंटेंसेस जो कि एक कंप्लीट बात समझा रहे हैं। आप लोग उन दोनों को एक ही सेंटेंस के अंदर उसको इकट्ठा करके लिख देते हैं और उसमें कोई क्लियर सा ब्रेक भी नहीं आप लोग लगाते। एक जो दरमियान में होना चाहिए ना कि पता चलनी चाहिए कि ये एक बात हो रही है और अगली बात जो है ना ये दूसरी बात ये है। आप लोग इस तरह से नहीं करते, 2 बातों को बिल्कुल टोटली आप लोग मिक्स अप कर देते हैं। तो इसको हम लोग बोलते हैं रन ऑन सेंटेंसेस। इसकी 2 काइंड्स होती हैं, 2 तरह से रन ऑन सेंटेंसेस होते हैं। एक होते हैं फ्यूज्ड सेंटेंसेस और दूसरे होते हैं कॉमा सप्लाई सेंटेंसेस। फ्यूज्ड सेंटेंसेस सिंपली ये होते हैं कि 2 कंप्लीट थॉट्स को आप लोग बगैर फुल स्टॉप लगाए, बगैर कॉमा लगाए, कुछ भी लगाए बगैर आप लोग इकट्ठा ही लिख देते हैं, वो होता है फ्यूज्ड सेंटेंस। और कॉमा सप्लाई सेंटेंस ये होता है कि 2 कंप्लीट थॉट्स को आप लोग इकट्ठा लिखते हैं और दरमियान में सिर्फ आप लोग कॉमा लगा देते हैं। ठीक है, हालांकि सिर्फ कॉमा वहां पे नहीं लगाना चाहिए, साथ को ज्वाइनिंग वर्ड वगैरह इस तरह से आप लोगों को लगाना चाहिए। तो कॉमा सप्लाइज वो होता है कि कंप्लीट थॉट्स 2 होती हैं, आप लोग उनको इकट्ठा जोड़ देते हैं और दरमियान में सिर्फ आप एक कॉमा लगा देते हैं। सबसे पहले हम लोग पढ़ते हैं फ्यू सेंटेंस के बारे में। 2 या 2 से ज्यादा सेंटेंसेस जिनको आप लोग इकट्ठा लिख देते हैं और दरमियान में कोई भी पंक्चुएशन मार्क नहीं लगाते, इसको हम लोग कहते हैं कि 2 सेंटेंसेस आपस में फ्यूज हो गए हैं, 2 सेंटेंसेस आपस में जुड़ गए हैं या मिल गए हैं। ये जो 2 सेंटेंसेस होते हैं ये दोनों ही कंप्लीट सेंटेंसेस होते हैं और दोनों को आप लोग एक सेंटेंस के अंदर लिख देते हैं। इस तरह के अगर कोई सेंटेंस लिखता है तो या तो वो बहुत ही ज्यादा केयरलेस है या तो फिर उसको पता ही नहीं है कि सेंटेंस के स्ट्रक्चर में मेन बेसिक जो एलिमेंट होते हैं वो कौन कौन से होते हैं। एक अच्छा जो तरीका होता है फ्यू सेंटेंसेस को अवॉइड करने का वो ये तरीका, यानी कि आप लोगों को पता कैसे चलेगा कि कोई सेंटेंस फ्यू सेंटेंस है। आप लोग उसको ऊंची आवाज में पढ़ें, आप लोगों को खुद ही अंदाजा हो जाएगा कि ये 2 अलग अलग चीजें जो है ना वो बातें हो रही हैं और इसको 2 सेंटेंसेस को अलग अलग होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे इकट्ठे लिखे हुए आप लोगों को ऊंची आवाज में पढ़ने से ही आप लोगों को अंदाजा हो जाएगा। दूसरा, आप लोग ये देखें कि सेंटेंस के अंदर अगर कोई लफ्ज दरमियान में ऐसा आ रहा है जैसे आई, यू, ही, शी, इट, वी, दे, देयर, दिस, दैट, नाउ, देन, नेक्स्ट, ये वाले जो लफ्ज होते हैं ना ये असल में इशारा कर रहे होते हैं कि यहाँ पे किसी और कंप्लीट थॉट की शुरुआत हो रही है, उसकी बिगिनिंग का इशारा कर रहे होते हैं। तो ऐसे अगर कोई लफ्ज सेंटेंस के दरमियान में पाए जाते हैं तो वहां पे आप थोड़ा गौर करें, वहां पे देखें कहीं यहाँ पे फ्यू सेंटेंस तो नहीं है। ये हो गया हमारे पास। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे अगर आप लोग देखें, आवर क्लब रेज्ड मनी फॉर द रेड क्रिसेंट एंड ऑर्गेनाइजेशन लाइक दिस इज अ वंडरफुल थिंग। अब यहाँ पे आप लोग देखें आवर क्लब रेज्ड मनी फॉर द रेड क्रिसेंट, एक तो ये है कि ये एक कंप्लीट थॉट है। यहाँ पे एन ऑर्गेनाइजेशन लाइक दिस इज अ वंडरफुल थिंग, ये यहाँ पे दूसरी बात हो रही है। या तो यहाँ पे कॉमा लगा के आप लोगों को कोई ज्वाइनिंग वर्ड डालना चाहिए या तो आप लोग फुल स्टॉप लगा के पूरे के पूरे सेंटेंस को आप लोग अलग कर दें। ठीक है, ये तो हम लोगों ने ये देखा कि आप लोग जो रिकॉग्नाइज करते हैं ना आप लोग इस तरह से करते हैं कि आप लोग ऊंची आवाज में पढ़े, आप लोगों को खुद ही अंदाजा हो जाए कि यहाँ पे 2 अलग अलग चीजों के बारे में बात हो रही है। आगे हम लोग चलते हैं करेक्ट आप लोगों ने कैसे करना है, यानी कि अगर कोई फ्यूज्ड सेंटेंस है उसको ठीक करने के कैसे आप लोगों ने ठीक करना है। इसको ठीक करने के 3 तरीके होते हैं। पहला तरीका तो ये है कि आप उस पूरे फ्यूज सेंटेंस को 2 सेंटेंसेस में डिवाइड कर दें, दरमियान में फुल स्टॉप लगा दें। फॉर एग्जाम्पल, द लेक इज काम टूडे, इट लुक्स लाइक अ ब्लू मिरर। अब ये फ्यूज सेंटेंस है, यहाँ पे टुडे के बाद फुल स्टॉप लगाएं और इट वाला जो आई है इसको आप लोग कैपिटल कर दें। एक ये तरीका हो गया। दूसरा तरीका ये है कि 2 कंप्लीट सेंटेंसेस जो है उसमें आप लोग क्या करें कि एक कंप्लीट सेंटेंस के बाद आप कॉमा लगाएं, ठीक है, और उसके बाद कॉमा के बाद आप कोई एप्रोप्रिएट सा ज्वाइनिंग वर्ड लगा दें, जैसे एंड, बट, सो, इस तरह का कोई लफ्ज लगा दें 2 कंप्लीट थॉट्स के दरमियान। फॉर एग्जाम्पल, कंप्यूटर स्किल्स आर यूजफुल इन कॉलेज, दे विल हेल्प यू इन गेटिंग अ जॉब एज वेल।
اب یہ 2 سینٹینسز ہیں, ٹھیک ہے. یہاں پہ آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے, کمپیوٹر اسکلز آر یوزفل ان کالج, کاما لگائیں, اس کے بعد جوائننگ ورڈ آپ اینڈ لگا دیں, ٹھیک ہے. اینڈ دے ول ہیلپ یو ان گیٹنگ اے جاب ایز ویل, ٹھیک ہے. تو یہ اس کو آپ لوگ اس طرح سے کریکٹ کر سکتے ہیں. تیسرا طریقہ اس کا یہ ہوتا ہے, اس کو اچھا ایک بات آپ لوگ نے یہ بات یاد رکھنی ہے کہ کوما آپ نے ہمیشہ جوائننگ ورڈ سے پہلے لگانا ہے, جوائننگ ورڈ کے بعد نہیں لگانا, ٹھیک ہے. سینٹینس ہے اس کے بعد کوما لگائیں اور کوما کے بعد آپ لوگوں نے جوائننگ ورڈ لگانا ہے. اچھا تیسرا جو طریقہ ہے نا سینٹینس کو ٹھیک کرنے کا, وہ ہوتا ہے کہ آپ لوگ ایک کمپلیٹ تھاٹ کو سب آرڈینیٹ کر دیں. یعنی کہ 2 کمپلیٹ تھاٹس ہیں نا, تو آپ اس میں سے کسی ایک تھاٹ کو دوسرے کے اوپر ڈیپینڈنٹ بنا دیں. ایک ایسی اسٹیٹمنٹ جو کہ آپ لوگوں کو پتہ چل رہا ہے کہ اگر اس کو اکیلا بھی لکھا جائے تو آپ لوگوں کو مکمل بات وہ سمجھا رہی ہے, اس اسٹیٹمنٹ کو آپ ایک ایسا سینٹینس بنا دیں جو کہ اکیلا کھڑا ہی نہ ہو سکے, اکیلا آپ لوگوں کو بات ہی نہ سمجھا سکے. اس میں یہ ہے کہ آپ اس سینٹینس کے شروع میں کوئی ڈیپینڈنٹ ورڈ لگا دیں. یہ اس کا ایک طریقہ ہے. اس کو کرنے کا ایک طریقہ تو یہ ہے کہ آپ وہ جو تھاٹ ہے جس کو آپ نے سب آرڈینیٹ بنانا ہے, جس کو آپ لوگوں نے ڈیپینڈنٹ بنانا ہے, اس کے شروع میں آپ لوگ اپروپریٹ ورڈ لگا دیں. اب بہت سارے ایسے بچے ہوں گے جن کو نا یہ چیزیں ان کے سر کے اوپر سے گزری ہوں گی. یہ آپ لوگ پچھلے لیکچر سنیں گے تب آپ لوگوں کو یہاں پہ سمجھ آئے گی ڈیپینڈنٹ اور انڈیپینڈنٹ کی, کیونکہ ہم لوگ یہ پہلے بات اس کو بڑی ہم لوگ 3-4 لیکچرز میں ہم لوگ اس کو سیکھ چکے ہیں کہ ڈیپینڈنٹ ورڈز ہوتے ہیں, کس طرح سب آرڈینیٹ بنایا جاتا ہے. تو یہ جو تھاٹ ہوتی ہے ایک کمپلیٹ تھاٹ کے شروع میں آپ لوگ اس طرح کے ورڈ لگائیں, جیسے بیکاز, وین, اف, بیفور, سنس, انلیس, اس طرح سے. اب آپ لوگ اگر تو فار ایگزامپل اب 2 سینٹینس 2 کمپلیٹ تھاٹس تھیں, اگر آپ لوگ پہلے والے سینٹینس کو سب آرڈینیٹ بنا رہے ہیں, یعنی کہ پہلے والے سینٹینس کے شروع میں آپ لوگوں نے بیکاز لگا دیا, تو اس کمپلیٹ تھاٹ کے آخر پہ کوما لگانا ضروری ہے, ٹھیک ہے. یعنی کہ جو ڈیپینڈنٹ آپ لوگوں نے جس سینٹینس کو ڈیپینڈنٹ بنایا ہے اس کے آخر پہ آپ کیا کریں, آپ کوما لگائیں, ٹھیک ہے, اور اس کے بعد آپ لوگ اگلی جو انڈیپینڈنٹ جو سینٹینس ہے آپ لوگ اس کو لکھ لیں, ٹھیک ہے. فار ایگزامپل یہ یہاں پہ تھا سم ورکرز ایٹ دا فیکٹری ہیو بین لیڈ آف, دی ادرز آر نروس. اچھا یہاں پہ اگر دیکھا جائے تو آپ نے دی ادرز آر نروس, نروس میں نے بولا نروس ہے ورڈ. اچھا سم ورکرز ایٹ دی فیکٹری ہیو بین لیڈ آف, یعنی کہ کچھ جو فیکٹری کے جو ورکرز تھے انہوں نے فیکٹری کو چھوڑ دیا. دی ادرز آر نروس, یعنی اور جو دوسرے ہیں وہ کیا ہے, وہ نروس ہیں. اچھا یہاں پہ آپ نے کیا کرنا ہے, پہلی والی کو آپ لوگ سب آرڈینیٹ بنائیں. پہلی والی جو اسٹیٹمنٹ ہے اس کے آپ لوگ شروع میں بیکاز لگا دیں, بیکاز سم ورکرز ایٹ دی فیکٹری ہیو بین لیڈ آف, پھر اس کے بعد کوما, ٹھیک ہے. یعنی کہ یہ جو ڈیپینڈنٹ سینٹینس بن گیا نا, آپ نے اس کے شروع میں ڈیپینڈنٹ ورڈ لگایا, یہ ڈیپینڈنٹ سینٹینس بن گیا, تو ڈیپینڈنٹ سینٹینس کے بعد آپ لوگوں نے کوما لگانا ہے, اس کے بعد آپ لوگوں نے اگلا سینٹینس لکھنا ہے. تو یہ 3 طریقے ہوتے ہیں, اس طرح سے آپ لوگ ٹھیک کر سکتے ہیں. اچھا کوما سپلائز ہم لوگوں نے پڑھا ہے کہ 2 کمپلیٹ تھاٹس کو آپ لوگ صرف کوما لگا کے اگر آپ لوگ الگ کر دیتے ہیں, کوئی جوائننگ ورڈ نہیں لگایا, کوئی کچھ نہیں لگایا, صرف کوما آپ لوگ نے درمیان میں لگا دیا, تو اس کو بھی ہم لوگ کہتے ہیں رن آن سینٹینس, اور یہ ہوتی ہے کوما سپلائز. کوما سپلائز کو آپ لوگ کریکٹ کیسے کر سکتے ہیں, کوما سپلائز کو بھی آپ لوگ سیم انہی 3 میتھڈز کے تھرو آپ لوگ کریکٹ کر سکتے ہیں جو کہ ہم لوگ فیو سینٹینس میں پڑھ چکے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ آپ لوگ کوما سپلائز کو ڈیوائڈ کر دیں 2 سینٹینسز میں, اور یا تو پھر دوسرا طریقہ یہ ہے کہ 2 جو کمپلیٹ تھاٹس ہیں ان کو آپس میں اگر اکٹھا آپ لوگوں نے کرنا بھی ہے تو آپ لوگ کوما لگا کے اس کے بعد کوما کے بعد آپ لوگ کوئی جوائننگ ورڈ لگا دیں. تیسرا طریقہ ہے سب آرڈینیشن کا, یعنی کہ ایک جو کمپلیٹ تھاٹ ہے اس کے شروع میں آپ لوگ ڈیپینڈنٹ ورڈ لگا کے اس کو آپ لوگ ڈیپینڈنٹ اسٹیٹمنٹ بنا دیں دوسرے کے ساتھ, ٹھیک ہے. تو یہ سیم وہی 3 طریقے یہاں پہ بتائے ہوئے ہیں. یہاں پہ یہ جو چیزیں یہ بہت امپورٹنٹ ہے. A dash is made up of 2 complete thoughts that are incorrectly joined together with nothing between them. یعنی کہ 2 complete thoughts کو اگر آپ لوگ جوائن کرتے ہیں غلط طریقے سے اور ان دونوں کے درمیان آپ کچھ بھی نہیں لگاتے, تو یہ کون سا ہوتا ہے, یہ رن آن سینٹینس میں سے فیوزڈ سینٹینس ہوتا ہے جس میں آپ لوگ درمیان میں کچھ بھی نہیں لگاتے, ٹھیک ہے. تو فیوزڈ سینٹینس اس کا رائٹ آنسر ہے. A dash is made up of 2 complete thoughts, یعنی کہ وہ سینٹینس جو کہ 2 complete thoughts سے بنتا ہے that are incorrectly joined together with only a comma between them, اور آپ لوگ درمیان میں صرف ایک comma لگا دیتے ہیں. یہ کون سا سینٹینس ہوتا ہے, یہ ہوتا ہے comma supplies. یہاں پہ comma supplies آئے گا. One way to correct few sentence and the comma supplies is to add a dash and a capital letter. ایک تو طریقہ یہ ہے few sentence یا comma supplies کو ٹھیک کرنے کا کہ آپ کیا کریں, add a full stop and a capital letter, ٹھیک ہے. اس کے بعد 2 complete thoughts
can be joined together in a sentence by a comma and a dash word such as and, but or so. यानी कि दो कंप्लीट थॉट्स हैं, ठीक है, उनको आप लोग ज्वाइन कैसे कर सकते हैं कि कॉमा लगाएं और कॉमा के बाद आपने क्या लगाना है, ज्वाइनिंग वर्ड लगाना है, ठीक है. यहाँ पे आएगा ज्वाइनिंग वर्ड, क्योंकि एंड बट सो ये कौन से वर्ड्स होते हैं, ये ज्वाइनिंग वर्ड्स होते हैं. Two complete thoughts can be joined together in one sentence by adding a dash word such as when or because. दो complete thoughts को आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं एक ही सेंटेंस के अंदर by adding a dependent word. when और because ये क्या है, ये डिपेंडेंट वर्ड होते हैं जिस सेंटेंस के शुरू में आप लोग लगा देते हैं वो सेंटेंस डिपेंडेंट हो जाता है. The few sentence and the comma supplies are also known as run-on sentences. ये दोनों run-on sentences की टाइप्स हैं. ये सारे के सारे आंसर्स यहाँ पे दिए हुए भी हैं. अच्छा, आगे हम लोग चलते हैं. तीसरी जो हम लोग सेंटेंसेस के अंदर हम लोग गलती करते हैं वो होते हैं मॉडिफायर की. मॉडिफायर का क्या मतलब होता है, आप किसी एक चीज को डिस्क्राइब करने के लिए कुछ और वर्ड्स यूज कर रहे होते हैं, एक या एक से दो आप लोग वर्ड्स उसको यूज कर रहे होते हैं ताकि अगले बंदे को पता चल जाए कि आप किसके बारे में या किस चीज के बारे में आप लोग बात कर रहे हैं, ठीक है. उस चीज को डिस्क्राइब करने के लिए छोटी सी यूं समझ लें कि थोड़ा सा तारुफ जो आप लोग साथ में यूज करते हैं उसको हम लोग बोलते हैं मॉडिफायर, ठीक है. फॉर एग्जाम्पल, अगर बहुत सारी औरतें बैठी हुई हैं, अब आपने किसी को ये दिखाना है कि इसमें से एक औरत आपकी बॉस है, आप कैसे दिखाएंगे, आप जाहिर सी बात है उसकी कोई आप लोग निशानी देंगे ना कि वो औरत जिसने गोल्डन कलर के ग्लासेस लगाए हुए हैं मेरी बॉस है. अब वो औरत मेरी बॉस है, ये एक पूरा सेंटेंस है, ठीक है. लेकिन इसके दरमियान वो औरत जिसने चश्मा लगाया हुआ, फॉर एग्जाम्पल आप ये कह देते हैं, ठीक है, तो जिसने चश्मा लगाया हुआ, अब ये क्या है, वो उस औरत को इंट्रोड्यूस करवा रहा है, ये वाली बात उसको डिस्क्राइब करेंगे ना, तो ये होता है मॉडिफायर. तो मॉडिफायर में भी लोग गलतियां करते हैं. एक गलती ये करते हैं कि मिसप्लेस्ड मॉडिफायर, यानी कि मॉडिफायर को जिस लफ्ज के साथ लगाना चाहिए उसके साथ नहीं लगाते, बल्कि गलत तरीके से सेपरेट कर देते हैं उस चीज के साथ से, जिसको डिस्क्राइब करना है उसके साथ नहीं लगाया बल्कि सेपरेट करके कहीं आगे लगा दिया. तो ये होता है मिसप्लेस्ड मॉडिफायर. मिसप्लेस्ड मॉडिफायर जहां पे लगा हुआ होता है ना, वहां पे हमेशा पढ़ने वाला उसको यूं लगता है कि पढ़ने वाले को वो मॉडिफायर जो चीज डिस्क्राइब करता हुआ नजर आ रहा होता है ना, उस चीज के लिए राइटर ने वो मॉडिफायर नहीं लिखा होता, ठीक है. मॉडिफायर्स जब भी आप लोग मिसप्लेस कर देते हैं तो अगला बंदा हमेशा सेंटेंस को मिसअंडरस्टैंड करता है, वो गलत तरीके से उसको अंडरस्टैंड करेगा. फॉर एग्जाम्पल, माई ब्रदर बॉट अ यूज्ड कार फ्रॉम अ लोकल डीलर विद अ लीकिंग पाइप. आई मुझे पता नहीं क्या हो गया. अच्छा, माई ब्रदर यूज्ड अच्छा यहाँ पे देखिए, अब अ लीकिंग पाइप जो है ये किसको डिस्क्राइब कर रहा है, ये कार को डिस्क्राइब कर रहा है ना, तो अ लीकिंग पाइप को कार के साथ ही होना चाहिए, लोकल डीलर के साथ क्यों लगाया हुआ है. तो ये आपने क्या कर दिया, मिसप्लेस्ड कर दिया आप लोग ने अपने मॉडिफायर को. यहाँ पे जो दूसरी एग्जांपल है, द स्पैरो बिल्ट अ नेस्ट एट द बैक ऑफ आवर हाउस ऑफ ग्रास एंड ट्विग्स, यानी कि स्पैरो ने एक घोंसला बनाया हमारे घर के पीछे घास और जो होता है ना तिन के उससे. अच्छा, यहाँ पे अब ग्रास ऑफ ट्विग्स ये हाउस के साथ लगा हुआ है. आपको देखने वाला होगा वो ये कहेगा कि स्पैरो ने ऐसे घर के पीछे घोंसला बनाया है जो घर घास का और तिनकों का बना हुआ था. हालांकि यहाँ पे घास और तिनके वाली जो बात है ना, ये इस घोंसले के लिए यूज हो रही है, इसीलिए इन चीजों को नेस्ट के साथ ही आना चाहिए ना. तो ऐसे होना चाहिए कि द स्पैरो बिल्ड द नेस्ट ऑफ ग्रास एंड ट्विग्स एट द बैक ऑफ आवर हाउस. तो ये कुछ गलतियां करते हैं, इसको हम लोग मिसप्लेस्ड मॉडिफायर बोलते हैं. अच्छा, सिंगल वर्ड मॉडिफायर्स. कभी कभार ऐसा होता है ना कि आप लोग किसी चीज को डिस्क्राइब करने के लिए ऐसा लफ्ज इस्तेमाल कर रहे होते हैं जो सिर्फ एक ही होता है, सिर्फ एक लफ्ज आप लोग यूज कर रहे होते हैं. जैसे फॉर एग्जाम्पल ओनली, ऑलमोस्ट, नियरली, सिर्फ एक लफ्ज आप लोग यूज करके अगले चीज को आप लोग डिस्क्राइब कर रहे होते हैं. अब ऐसे जहां पे आप लोग सिचुएशन यूज कर रहे हैं वहां पे मीनिंग्स को अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड करने के लिए जरूरी है कि ऐसे लफ्जों को आप लोग बिल्कुल उन्हीं लफ्जों के साथ ही लगाएं जिसको आप लोग डिस्क्राइब कर रहे हैं. फॉर एग्जाम्पल, आई ओनली आस्क्ड माई बॉस फॉर 1 day's लीव बट ही रिफ्यूज्ड. अब यहां से देखा जाए, आई ओनली आस्क्ड माई बॉस, इसका मतलब तो ये बन रहा है ना कि मैंने सिर्फ अपने बॉस से बात की 1 दिन की छुट्टी के लिए, लेकिन उसने इनकार कर दिया. हालांकि ये गलत लिखा हुआ है. ये जो ओनली है ना, ये 1 day लीव के साथ आना चाहिए कि आई आस्क्ड माई बॉस फॉर ओनली 1 day लीव, यानी कि मैंने अपने बॉस से सिर्फ 1 दिन की छुट्टी मांगी और उसने इनकार कर दिया. तो इस तरह से पूरे का पूरा मीनिंग चेंज हो जाता है. ये होता है मिसप्लेस्ड मॉडिफायर. यहाँ पे आप लोग जो एक ही वर्ड था तो वो एक लफ्ज
جس کو آپ لوگ یوز کر رہے ہیں آپ لوگ اسی چیز کے ساتھ لگائیں جس کو آپ لوگ ڈسکرائب کر رہے ہیں. آپ لوگوں نے اس کو الگ نہیں کرنا. دوسرا ہوتا ہے ڈینگلنگ ماڈیفائرز. ڈینگلنگ ماڈیفائرز کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ آپ لوگ کوئی لفظ مسنگ کر دیتے ہیں, یعنی کہ کوئی چیز جس کو آپ لوگ ڈسکرائب کر رہے ہیں نا, آپ اس میں سے کچھ مسنگ کر دیتے ہیں جس کی وجہ سے اگلے بندے کو چیز بات جو ہے نا وہ ٹھیک طریقے سے سمجھ نہیں آ رہی ہوتی. اچھا, فار ایگزامپل وین پولنگ آؤٹ آف دا ڈرائیو وے دا پلر بلاکس مائی ویو. وین پولنگ آف دا ڈرائیو وے آئی فائنڈ مائی ویو بلاکڈ بائی دا پلر. یعنی کہ آپ نے یہ دیکھا کہ پلر میرے ویو کو بلاک کرتا ہے, یعنی کہ مجھے ٹھیک طریقے سے چیز نظر نہیں آتی. اب یہاں پہ ہونا تو ایسے چاہیے کہ میں جب بھی ڈرائیو کرتا ہوں, یعنی کہ جب بھی میں ڈرائیو وے سے باہر نکلتا ہوں تو میرا ویو پلر کی وجہ سے بلاک ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ والا آپ لوگ یا تو بتائیں نا. تو یا ایسے ہو سکتا ہے کہ وین ایور آئی پل آؤٹ آف دا ڈرائیو وے دا پلر بلاکس مائی ویو, یعنی کہ جب بھی. اب یہاں پہ اگر اوپر والا سینٹینس دیکھا جائے وین پولنگ آؤٹ آف دا ڈرائیو وے, یعنی کہ جب میں ڈرائیو وے سے نکلا یا میں نکلتا ہوں تو دا پلر بلاکس مائی ویو, تو پلر کیا کرتا ہے کہ میرے ویو کو بلاک کر دیتا ہے. اب یہاں پہ بات ٹھیک طریقے سے وہ سینٹینس کا اسٹرکچر ٹھیک نہیں ہے. یا پھر آپ یہ کہیں کہ جب میں ڈرائیو وے سے باہر نکلا تو میرا جو پلر تھا اس نے میرے ویو کو بلاک کر دیا. ٹھیک ہے, یا اگر آپ لوگ یہ کہہ رہے ہیں نا کہ دا پلر بلاکس مائی ویو, بلاکس کا کیا مطلب ہے کہ جو پلر ہے وہ آپ کی ویو کو بلاک کرتا ہے. کرتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نے سینٹینس بنانا ہے کہ جب بھی میں ڈرائیو وے سے نکلتا ہوں. ٹھیک ہے, تو یہاں پہ وین ایور آنا چاہیے, وین نہیں آنا چاہیے. تو یہ ہوتا ہے ڈینگلنگ ماڈیفائرز کہ آپ لوگ سینٹینس کے اندر آپ لوگ اسٹرکچر میں کوئی خرابی کر دیتے ہیں جس کی وجہ سے بات ٹھیک طریقے سے واضح ڈسکرائب نہیں ہو رہی ہوتی. تو یہ جو ہے نا آپ لوگوں کا آج کا تھا ٹوٹل لیسن. اس میں ہم لوگوں نے کیا پڑھا؟ سب سے پہلے ہم لوگوں نے کچھ سینٹینس ایررز کے ہم لوگ بات کر چکے تھے کہ 3 طرح کے سینٹینس ایررز ہوتے ہیں. ایک ہوتا ہے فریگمنٹ, دوسرا ہوتا ہے جو ہے وہ رن آن سینٹینسز ہوتے ہیں. رن آن سینٹینسز میں 2 چیزیں آ جاتی ہیں, فیوزڈ سینٹینسز اور کاما سپلائی سینٹینسز. اور اس کے بعد تیسرا جو ایک ایرر ہم لوگ کرتے ہیں سینٹینسز میں دیٹ از اے ماڈیفائرز. تو یہ ہمارا ہو گیا ہے سینٹینس ایررز والا جو چیپٹر ہے یہ ہمارا ہو گیا ہے کمپلیٹ. آگے ہم لوگ سبجیکٹ ورب ایگریمنٹ کے بارے میں اگلے لیکچر میں پڑھیں گے. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا, چینل کو سبسکرائب لازمی کیجیے گا, ویڈیو کو آگے شیئر بھی ضرور کیجیے گا. باقی تھینک یو سو مچ اینڈ اللہ